वफाकी वजीर बराए तवानाई खुर्रम दस्तगीर ने कहा है कि वजीर आज़म शहबाज शरीफ आर्मी चीफ की तैनाती का फैसला बरतानिया में मौजूद मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ के मशवरे से करेंगे। गुजरांवाला में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर तवानाई ने कहा कि नेट मीटरिंग के निज़ाम में कोई तब्दीली नहीं की जा रही। जिन लोगों के घर सोलर लगे हैं उनके लिए कोई तब्दीली नहीं। अक्टूबर से फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट में कमी आएगी। सिपा सालार की तैनाती के हवाले से उन्होंने दावा किया कि वजीर आज़म शहबाज शरीफ आर्मी चीफ की तैनाती का फैसला लंदन में मौजूद मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ के मशवरे से करेंगे। वफाकी वजीर ने इमरान खान का नाम लिए बगैर कहा कि ये जितनी मर्जी मुलाकातें कर लें, आखिर फैसला वजीर आज़म ने करना है। इमरान खान अगर आवाम के खैर खा हैं तो उनको खैरपुर ना तंशा जाना चाहिए। पेट्रोल की कीमतों में इजाफे पर मरियम नवाज के इख्तिलाफ का सवाल हुआ तो खुर्रम दस्तगीर ने जवाब दिया कि मरियम नवाज पार्टी की नायब सदर ही पार्टी में इख्तिलाफ राय ज़रूर होता है। दी है वफाकी हुकूमत को भी और सूबाई हुकूमत को, वो उन सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए इस्तेमाल हो रही है। और उसमें कुछ दवाइयों के मामलात थे, जब मैंने वहाँ दौरा किया तो इंशाअल्लाह वो ज़रिए इंतज़ामिया को भी और NTDC सक्खर इलेक्ट्रिक पावर कंपनी जो है उसको भी हिदायत की मैंने की है कि वो इन मुतासरीन को पूरी तरह फैसिलिटेट करें और सहूलियात दें। पहला तो ये सब्जेक्ट था। दूसरा ये था कि चूँकि वहाँ हम NTDC के प्रेमिसेस मौजूद थे तो ये अब बहुत अल्लाह ताला का एहसान है मैं और तमाम मैं इदारों का, NTDC का भी, नेशनल ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी है, और सेप्को का जो सक्खर की कंपनी है, और तीसरा जो है वो पेशावर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी पेस्को का, कि अब अगरचे बिजली का निज़ाम हमने आज से 10 दिन पहले ही मुकम्मल तौर पर बहाल कर दिया था, लेकिन जो ट्रांसमिशन लाइंस हमारी गिरी थी, जो खंबे गिरे थे, उनकी भी बहाली का काम जो दादू कुजदार और सिब्बी मच लाइंस थी, सिब्बी कोयटा में 10 हमारे जो टावर थे वो गिरे थे, वो अल्लाह ताला के करम से वो दोबारा खड़े कर दिए गए हैं और उनके ज़रिए जो है वो बिजली रिस्टोर हो गई है। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा में मुंडा के मुकाम पे, मदियन में, मट्टा में, बाजौड़ में, तेमरगरा में, जंडोला में, इन सब जगहों पर ट्रांसमिशन लाइन हमारी गिरी थी। हमने उन बिजली को डाइवर्ट करके वहाँ बिजली हम फराम कर रहे थे, लेकिन अब ये तमाम जो इन इलाकों में जो रिपेयर का काम है ट्रांसमिशन लाइंस का, वो भी मुकम्मल हो गया है अल्लाह ताला के करम से। और अभी हम चंद दिनों में खैबर पख्तूनख्वा भी जाएंगे उसका इफ्ताह करने के लिए दोबारा। अब जो सिर्फ बिजली की फराहमी में तातुल है वो सिंध की चंद तहसीलों में है, ख़ास तौर पर दादू के इर्द गिर्द, जिनमें खैरपुर नाथन शाह सर फहरिस्त है। वहाँ मोहतरम हज़रात, यहाँ में अंदाज़ा नहीं होता, अभी भी 8 से 10 फुट पानी खड़ा है, जिसकी वजह से हमारी ट्रांसमिशन लाइंस जो हैं वो तकरीबन पूरी की पूरी पानी के अंदर हैं। ग्रिड स्टेशनों के अंदर भी हमें कल उन्होंने रिपोर्ट की और वीडियोस भी दिखाई कि 4.5-5 फुट तक पानी मौजूद है, यानी पूरा जो कंट्रोल सिस्टम है वो पूरा पानी के अंदर इस वक्त। तो उनको हम अब कोशिश यही है, इसके लिए कल इस पर हमने बहस की कि किस तरह वहाँ भी बिजली को रिस्टोर किया जाए। तो अब कोशिश की जा रही है, वो एक कोशिश सक्खर इलेक्ट्रिक पावर कंपनी कर रही है। उनको मैंने ये भी हिदायत की है कि अगर ज़रूरत पड़ती है तो हम NTDC उनको जो ज़ेर आब वाली केबल है वो प्रोवाइड करके, कि अगर इसने पानी ने वहाँ वो खड़ा है और कुछ देर लगेगी तो ज़ेर आब केबल के ज़रिए बिजली को बहाल करके वहाँ उन इलाकों में बिजली पहुँचाई जाए, तो इंशाअल्लाह उसमें अगले चंद दिनों में हमें पेशरफ्त मुतवक्को। तीसरा जो इशू था, जैसे मैंने कहा, पहला तो वहाँ ट्रांसमिशन जो हमारा ग्रिड स्टेशन है उसका मामला था, दूसरा पूरे मुल्क की ट्रांसमिशन जो है। इससे कबल वज़ीर आज़म के SCO सरबराहान ममलकत के इजलास में शिरकत के हवाले से मीडिया को ब्रीफिंग देते वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि इजलास के दौरान पाकिस्तानी क़यादत और वफ़द की गैर रस्मी मुलाकातें हुई। तंजीम के रुकन ममालिक ने सैलाब के हवाले से पाकिस्तान के साथ हमदर्दी का इजहार करते हुए मदद का इंदिया दिया। SCO के इजलास के मौके पर चीन, रूस, ईरान और तुर्की के सदर के साथ अहम मुलाकातें हुई, जिनमें तमाम ममालिक की क़यादत ने भरपूर ताउन का यकीन दिलाया। चीन के सदर शी जिनपिंग ने वज़ीर आज़म को दौरा चीन की दावत दी है। नवंबर के पहले हफ्ते में चीन का दौरा करेंगे। रूस के सदर ने भी वज़ीर आज़म को रूस के दौरा की दावत दी है, जिनकी तारीखों का तयन किया जाएगा।
उन्होंने कहा कि इस मौके पर एक बात बड़ी वाज़ेह हुई है, पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम की फ़िज़ा के खात्मा की ज़रूरत है, क्योंकि सियासी अदम इस्तेहकाम से मुल्क की मदद करने वाले ममालिक मुतासिर होते हैं। जब हम आए तो मुल्क के हालात मखदूश थे, जो बेहतर हो रहे हैं। हालात बेहतर होंगे तो महंगाई और कीमतों में भी कमी होगी। वज़ीर आज़म के दौरा समरकंद के दौरान तमाम ममालिक के सरबराहों ने मुस्लिम लीग नवाज़ के सरबराह के साथ मुलाकातों को याद किया और कहा कि उन्होंने अपने दौरा हुकूमत में इलाकाई ताउन के फ़रोग़ के लिए जामे इक़दामात किए थे, जिनको वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ आगे बढ़ा रहे हैं। वज़ीर दिफ़ा ने कहा कि चीनी सदर ने SCO से अपने खिताब में कहा कि हम वज़ीर आज़म को एक बेहतरीन काम करने वाला अनथक रहनुमा के तौर पर जानते हैं। उन्होंने रेलवे लाइन CPEC के मुख्तलिफ मनसूबों और ख़ित्ते में सड़कों की तामीर और बाहमी राब्तों के फ़रोग़ पर भी गुफ्तगू की और कहा कि हम हर मौसम में पाकिस्तान के दोस्त हैं। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान मुश्किलात से निकले और इस्तेहकाम आए। चीन के सदर ने गैर मशरूत तौर पर हर तरह की मदद और हिमायत का इंदिया भी दिया। वज़ीर दिफ़ा ने कहा कि वज़ीर आज़म ने अपनी मुलाकातों और गुफ्तगू में वाज़ेह किया कि आलमी सतह पर ओज़ोन के मुतासिर होने से मौसमियाती मुश्किलात पैदा हुई हैं, जिनसे पाकिस्तान शदीद मुतासिर हो रहा है और हम दुआ करते हैं कि कोई और मुल्क मुतासिर ना हो। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि आने वाले वक्तों में फसलों के तबाह होने की वजह से ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से मुश्किलात पेश आ सकती हैं, जिसके लिए आलमी, इलाकाई और हमसाया बरादरी की मदद की ज़रूरत होगी। उन्होंने कहा कि IMF, वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान के साथ दोबारा अपने प्रोग्राम शुरू कर दिए हैं, जबकि सैलाब की सूरत हाल में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल हमारे तर्जुमान बने हुए हैं। उन्होंने कहा कि इसके बावजूद पाकिस्तान में मनफी सियासत के रुझान में कमी नहीं आई है। वज़ीर आज़म समरकंद से वापसी पर सैलाब ज़दा इलाकों के दौरा पर हैं, जिसके बाद वो मलिका बरतानिया की आखिरी रसूमात में शिरकत के लिए बरतानिया जाएंगी, जहाँ से वो जनरल असम्बली के इजलास में शिरकत के लिए न्यूयॉर्क रवाना हो जाएंगे। वज़ीर दिफ़ा ने कहा कि इस वक्त मीडिया और दीगर प्लेटफॉर्म्स पर बहस जारी है कि कौम को इस वक्त जितनी इत्तेहाद और सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है, माजी में नहीं थी। अब भी बारिशें जारी हैं, करोड़ों लोग खुले आसमान के नीचे पड़े हैं, जिनके पाकिस्तान खाना और कपड़े नहीं। मुल्क की 22 करोड़ अवाम को सैलाब ज़दगान की बहाली और मदद के लिए मुत्तहिद होकर किरदार अदा करना होगा। सदर पुतिन ने रूस यूक्रेन तनाज़ा पर पाकिस्तान के नुक्ता नज़र को सराहा है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म पहली मरतबा किसी आलमी प्लेटफॉर्म पर शिरकत के लिए गए और इस मौके पर जितनी पजीराई हुई, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। एक सवाल के जवाब में वज़ीर दिफ़ा ने कहा कि पाकिस्तान और अवाम के मुफाद और फलाह और बहबूद के लिए ज़ाती मुफादात और अना आड़े नहीं आ सकती। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जब कायद हिज़्ब इख्तिलाफ थे तो इस वक्त भी उन्होंने असम्बली में मिसाक मईशत की दावत दी थी, जो रद्द कर दी गई। आज भी मईशत पर बातचीत के लिए तैयार हैं। सियासत के वक्त में सियासत होगी, जब इंतखाबात होंगे और मैदान सजेगा तो सियासत भी होगी, लेकिन मिसाक मईशत के लिए हम आज भी तैयार हैं। सियासत को एक तरफ रखकर बात हो सकती है। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने आज तक सैलाब, इससे होने वाली तबाही और सैलाब ज़दगान की बात नहीं की। इक़्तिदार जाने का नशा टूट रहा है, जो इसका सता रहा है, और इस हालात में वो ऐसी बातें कर रहे हैं जो नहीं करना चाहिए। आज भी 2 सूबों और गिलगित बाल्तिस्तान में उनकी हुकूमत है, लेकिन दोनों सूबों के वज़राए आला सैलाब के हवाले से मुतहर्रिक नज़र नहीं आ रहे। जनूबी पंजाब, सवात और टानिक में हालिया बारिशों और सैलाब से बहुत नुकसान हुआ है, लेकिन इन इलाकों में आपको PTI की सूबाई हुकूमत नज़र नहीं आएगी। नए आर्मी चीफ की तैनाती से मुतालिक सवाल के जवाब में वज़ीर दिफ़ा ने कहा कि आइन में जो तरीक़ाकार दर्ज है, इसके मुताबिक जो मौजूदा वज़ीर आज़म होगा वो आर्मी चीफ की तैनाती का फ़ैसला करेगा। शहबाज शरीफ नवंबर में इसका फ़ैसला करेंगे। नवाज शरीफ ने 4 मरतबा ये आइनी फरीज़ा अंजाम दिया है। इमरान खान पहले से आफर कर रहे हैं, वो एक दिन बात करते हैं और बाद में मकर जाते हैं। उनकी यह दरख्वास्त है कि इस मामले को मौजू बहस नहीं बनाना चाहिए। जिस तरह मीडिया में ये मामला मौजू बहस बना हुआ, ऐसा कभी नहीं हुआ। इदारे की रवायत और तक़द्दुस इस बात की मुतकाज़ी है कि इसको मौजू न बनाया जाए। ये आइनी फरीज़ा है और वक्त पर निभाया जा सकता है। इलेक्शन अगले साल अगस्त में होंगे। फ़ौज के सरबराह की वफ़ादारियाँ दस्तूर, आइन और इदारे के साथ होती हैं। इसको मुतनाज़ा न बनाया जाए और इससे एहतराज़ किया जाए। सियासत होती रहती है। सारी दुनिया में सियासतदान एक दूसरे के साथ सियासी मैदान में दस्त वगरबान होते हैं। ये सिलसिला पहले भी चला है और आइंदा भी जारी रहेगा, लेकिन सियासत को इदारों में नहीं घसीटना चाहिए। वज़ीर दिफ़ा ने कहा कि दुनिया वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और पाकिस्तान के लोगों की इमदाद करना चाहती है, लेकिन इसके बरक्स इमरान खान और उनके साथी ये चाहते हैं कि पाकिस्तान को इमदाद ना मिले। कभी वो IMF की इमदाद तो कभी सैलाब ज़दगान की मुआवनत रोकने की कोशिश होती है। ये लोग पाकिस्तान की कौमी सलामती और वजूद पर बार बार हमला करते हैं। ये पाकिस्तान के कौमी मुजरिम हैं। अपने इक़्तिदार के लिए इमरान खान पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने से भी दरेग नहीं करेंगे। वो ना खेलेंगे और ना खेलने देंगे पर यकीन रखते हैं। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि रूस से तेल और गैस की भी बातचीत हुई है, लेकिन रूस ने पाकिस्तान को किसी ख़त के बारे में कोई बात नहीं की। रूस ने पाकिस्तान को गंदम और गैस की फ़राहमी की भी पेशकश की है और कहा है कि सेंट्रल एशिया तक उनकी पाइपलाइंस आ रही हैं। अफ़गानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान को गैस पहुँचाई जा सकती है। उन्होंने कहा कि इमरान खान मुसलसल झूठ बोल रहे हैं। अपने दौर में उन्होंने करप्शन के ऐसे तरीक़े ईजाद किए जिसकी माजी में मिसाल नहीं मिलती।
पंजाब की हुकूमत ने फराह खान के केस ख़त्म कर दिए हैं, जबकि इल्ज़ामात हुकूमत पर लगा रहा है। इमरान खान का कोई सियासी मौक़िफ़ नहीं है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की कौमी सलामती हमारी इक़्तिसादी सलामती से जुड़ी हुई है। इमरान खान पाकिस्तान की कौमी और इक़्तिसादी सलामती पर बार बार हमले कर रहा रहे। इक़्तिदार जाने की वजह से उनका ज़हनी तवाज़ुन ख़राब हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और नवाज़ शरीफ ने कभी भी पाकिस्तान के अवाम और मईशत की तबाही की बात नहीं की। नवाज़ शरीफ को फांसी की सज़ा तक पहुंचाया गया, मगर फिर भी वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं बोले। जिस तराजू पर नवाज़ शरीफ को तोला गया, इसी तराजू पर इमरान खान और उसके साथियों को तोलने की ज़रूरत है। नवाज़ शरीफ ने आर्मी चीफ की तैनाती को कभी भी बहस का मौजू नहीं बनाया। एक सवाल पर वज़ीर दिफा ने कहा कि अदालतों के फ़ैसले कानून के अहम ज़राए होते हैं, माजी के फ़ैसलों को सामने रख कर देखना चाहिए। अगर माजी के फ़ैसले कानून और आइन के मुताबिक नहीं हैं तो इसका सद्देबाब होना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर साहब कल शाम को समरकंद से वापस आ गए थे। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा कामयाब उनका दौरा वहाँ पे रहा है और बड़ी पजीराई मिली है उनको। 10 सरबराहान मुमलिकत जो हैं वहाँ पे मुख्तलिफ़ ममालिक के, उनसे उनकी मुलाकात हुई। एक दफ़ा नहीं बल्कि गैर रस्मी मुलाकातें जो हैं 2-2, 3-3 बार उनसे हुई। और ख़ुसूसन पाकिस्तान में सैलाब के हवाले से सब ने भरपूर जो है हमदर्दी का भी और मदद का भी जो है इंदिया दिया। सबसे जो इम्पॉर्टेंट वहाँ पे मुलाकातें रहीं वो प्रेसिडेंट शी के साथ, चाइना के सदर के साथ, और व्लादिमीर पुतिन रशिया के सदर जो हैं उनके साथ, ईरान के सदर के साथ, तुर्की के सदर के साथ। और इन मुलाकातों में इन तमाम ममालिक ने भरपूर ताअवुन का यकीन दिलाया। प्रेसिडेंट शी ने प्राइम मिनिस्टर को इनवाइट किया है और इंशाल्लाह नवंबर के पहले हफ्ते में वज़ीर-ए-आज़म चीन का दौरा करेंगे। इसी तरह सदर पुतिन ने भी प्राइम मिनिस्टर को बुलाया है, तो उस दौरे के बाद जो है उनकी वहाँ भी जाने की तारीख जो है हतमी इंशाअल्लाह ताला सामने आ जाएगी। नवंबर के पहले हफ्ते में। तो ये एक बात जो है वो बड़ी साफ जो है सामने आई कि दुनिया जो है इस वक्त हमारी मदद के लिए तैयार है। ख़ुसूसन हमारे जो, मैं SCO की बात कर रहा हूँ, उसके मेंबरान। लेकिन इस वक्त जो एक डिलिबरेटली जानबूझ के जो है मुख्तलिफ इश्यूज़ के हवाले से पाकिस्तान में एक गैर सियासी अदम इस्तेहकाम की फ़िज़ा जो इस वक्त जारी है, उससे हमारी जो मदद करने वाले ममालिक हैं वो भी डिस्करेज होते हैं और हालात जो है वो संभल भी नहीं पाते। बावजूद इस बात के कि आज से 4-5-6 महीने पहले जब हम बरसरे इक़्तिदार आए थे, अदम एतमाद की तहरीक के नतीजे में, तो उस वक़्त जितने हालात मखदूश थे, अब हालात जो है उससे कुजा बेहतर हैं। इंशाअल्लाह ताला वक्त के साथ साथ बेहतर भी होंगे और हालात की जब बेहतरी होगी तो उसके साथ साथ महंगाई में भी कमी होगी। जो इस वक्त तकालीफ हैं हमारी आवाम की मुख्तलिफ अशिया की कीमतों के हवाले से, उसमें भी रिलीफ जो है इंशाअल्लाह ताला ज़रूर मिलेगी। इस दौरे के दौरान जो है एक चीज़ बड़ी वाज़ेह आई कि तमाम ममालिक के सरबराह ने मियाँ नवाज शरीफ को जो है सलाम दिया और उनको याद किया, उनके साथ जो उनकी मुलाकातें थी उनको याद किया। तो पाकिस्तान की जो अक़वामे आलम में जो एक जगह बनी थी
میاں نواز شریف کے وقت جو انیشیٹوز لیے تھے آج بھی اس کو یاد کرتے ہیں، اور اللہ کے فضل سے شہباز شریف جو ہے اس روایت کو لے کے آگے بڑھ رہا ہے. اور پریزیڈنٹ شی نے میٹنگ میں شروع میں ہی بالکل چند فکروں کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ میں تمہیں ایک ایفیشینٹ اور پریگمیٹک لیڈر کی حیثیت سے جانتا ہوں. یہ الفاظ انہوں نے استعمال کیے، اور ہمیں امید ہے کہ ہم دوبارہ جو ہے سی پیک کو اسی ایفیشنسی کے ساتھ اور اسی محنت اور تگدو کے ساتھ شروع کریں گے. اور انہوں نے اس سلسلے میں ہماری ریلوے لائن کی بات کی جو کھٹائی میں پڑی ہوئی ہے، سی پیک کے مختلف جو منصوبے ہیں ان کی بات کی، ہمارے ریجن میں جو سڑکیں بن رہی ہیں نہ صرف پاکستان میں بلکہ دوسرے ان کے ساتھ کنیکٹیوٹی کی بات کی. اور پاکستان کو انہوں نے کہا کہ ہر موسم کے ہم آپ کے دوست ہیں، آل ویدر اسٹریٹجک فرینڈ پاکستان جو ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے مشکلات سے نکلے اور پاکستان میں استحکام آئے. انہوں نے غیر مشروط طور پر ہر قسم کی جو ہے حمایت اور مدد کا ہدیہ دیا. پرائم منسٹر صاحب نے وہاں پہ بار بار اپنی جو مذاکرات تھے 1-on-1 میں یا جس میں ہم لوگ بھی ان کے ساتھ تھے یا SCO کے دوران تقاریر میں یہ بات بڑی واضح طور پہ کہی کہ گلوبل نارتھ جو ہے اس نے جو اوزون کو ڈیمیج کیا ہے اس کی وجہ سے یہ مصیبتیں جو شروع ہوئی ہیں. ہم دعا گو ہیں کہ باقی دنیا پہ نہ آئیں، لیکن پاکستان میں اس وقت 3.25 کروڑ پاکستانی جو ہے وہ ڈائریکٹلی اس سے افیکٹ ہوئے. آگے جو فوڈ سیکیورٹی کا فقدان ہوگا، ہماری فصلیں تباہ ہوئی ہیں. پرائم منسٹر صاحب بار بار اس بات کا ذکر کرتے رہے کہ آنے والے دنوں میں اور مہینوں میں، اور اللہ خیر کرے جلدی ہو جائے سلسلہ، لیکن آزمائش کا دور ہے جس میں ہمیں اپنے ہمسایوں کی، اپنے ریجن میں اور بین الاقوامی برادری کی جو ہے مدد کی ضرورت ہوگی. اور اس سے بین الاقوامی برادری کی ہمدردی اور موجودہ جو ہماری حکومت ہے اس کے ساتھ گڈ ول دیکھ لیں کہ 10 سربراہان کے ساتھ ملاقات ہوئی. IMF نے، ورلڈ بینک نے دوبارہ اپنے پروگرام شروع کیے. سیکرٹری اقوام متحدہ جو ہے وہ پاکستان کے اس ابتلا کے دور میں ترجمان الحمدللہ بنے ہوئے ہیں. لیکن پھر بھی یہاں پہ سیاست میں جو ہے وہ منفی جو ہے رجحان کا اس مصیبت کے باوجود جو ہے اس میں کوئی کمی نہیں آئی. میں نے کل ٹویٹ کیا تھا کہ اب بیرونی سازش کی بجائے بین الاقوامی سازش کا ہیش ٹیگ بنائے PTI، کیونکہ اب تو تقریباً ساری دنیا جو ہے وہ پاکستان کی یا ہماری حکومت کی بھی جو ہے پاکستان کے حوالے سے عزت آبرو ہے نا یا سپورٹ ہے. جو حوالہ ہے وہ تو اس وطن کا ہے. تو انشاءاللہ تعالی ان تمام مرحلوں سے ہم گزریں گے. سیلاب اس وقت بھی پرائم منسٹر جو ہے وہ ٹانک گئے ہوئے ہیں اور ڈیرہ اسماعیل اور اس ایریا میں ہیں. تھوڑی دیر میں وہ واپس آ جائیں گے. اس کے بعد جو ہے برطانیہ کے دورے کے لیے نکلیں گے اور برطانیہ 2 روز رک کے جو آخری رسومات ہیں وہاں پہ ملکہ برطانیہ کی اس میں شرکت کر کے اس کے بعد وہ جنرل اسمبلی کے اجلاس کے لیے چلے جائیں گے نیو یارک. جو مختلف حوالوں سے اس وقت پاکستان میں کنٹروورسیز جو ہیں آپ
کہ میڈیا میں جو ہے وہ بحث چھڑی ہوئی ہے ایک عرصہ دراز سے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت کبھی ماضی میں قوم کو اتحاد کی اتنی ضرورت نہیں تھی, سیاسی استحکام کی اتنی ضرورت نہیں تھی جتنی اس وقت ہے. سردی کا موسم آ رہا ہے, بارشیں ابھی بھی بند نہیں ہوئی, رات کو بھی بارش, اچھی خاصی بارش ہوئی ہے, اور کھلے آسمان کے تلے کروڑوں لوگ جو ہے اس وقت پڑے ہوئے ہیں, جن کے پاس کھانے کو نہیں ہے, جن کے پاس پہننے کے کپڑے نہیں ہیں, سر پہ چھت نہیں ہے. اس وقت 22 کروڑ عوام کو متحد ہو کے اس سیلاب کی صورتحال, اس کے بعد خدا نخواستہ قحط کی صورتحال کا سامنا ہو سکتا ہے, تو اس میں نکلنے کی ضرورت ہے. میں نے ایک تو یہ آپ کو بریفنگ دینی تھی, باقی آپ کے سوالات ہیں, میں ان کا جواب جو ہے باری باری تمام دوستوں کا میں دوں گا. ایک اور بڑی خاص بات جو پریزیڈنٹ پیوٹن کے ساتھ آئی, انہوں نے ویسے تو کریملن میں نے اس کا سارے کا سارا جو کنورسیشن ہے اس کو میڈیا کو ریلیز کر دیا ہے, کہ انہوں نے پاکستان کی پوزیشن کو جو ہم نے یوکرین میں لیا اس کو اپریشیٹ کیا, اور اس کے لیے پاکستان کا انہوں نے شکریہ ادا کیا کہ جو آپ نے یوکرین پہ پوزیشن لی ہے یونائٹڈ نیشنز میں اور انٹرنیشنلی جو ہے. میرا اپنا پہلی دفعہ وزیر اعظم کی حیثیت سے شہباز شریف انٹرنیشنل سٹیج پہ تھے, اور جو ان کو اٹینشن الحمدللہ ملی ہے, اور جو آؤبگت یا ان کی پذیرائی ہوئی ہے, وہ بالکل ان پریسیڈنٹڈ ہے, اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. آپ نے تصویروں میں بھی دیکھ لیا ہوگا, میڈیا میں بھی دیکھ لیا ہوگا. تو آپ جو سوالات کرنا چاہتے ہیں میں بالکل حاضر ہوں. عظیم صدیقی, خواہ صاحب صورتحال اس وقت جو ہے انتہائی بدترین ہے. آپ قوم کو اتحاد کا درس دے رہے ہیں, ایک انتہائی خوش آئند بات ہے. کیا اس کی ابتدا اس طرح نہیں ہو سکتی کہ حکومت چل کے اپوزیشن کے پاس جائے اور انہیں قومی اتحاد کی دعوت دے کہ عوام اس وقت پوچھ رہے ہیں کہ ہمارا مائی باپ کون ہے؟ مہنگائی حد سے بڑھ چکی ہے. بھائی صاحب, مہنگائی کم کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اور بنی گالہ کی طرف سے اب جو لان مار کی کال دی گئی ہے, خدا نخواستہ حالات بہت ہی خرابی کی طرف جا سکتے ہیں. اس سوال کیا ہے آپ کا؟ آپ کی رائے کیا ہے؟ پہلے تھی میرے وگا تقریر کر دیتی ہے. سوال جو آپ نے کیا, دیکھیں پاکستان کی خاطر اور پاکستان کے عوام کی خاطر جو ہے کبھی بھی ذاتی انا یا سیاست جو ہے وہ آڑے نہیں آ سکتی, کبھی بھی نہیں آئے گی. اور آپ کو یاد ہوگا اسمبلی کے اندر شہباز شریف نے جب پی ٹی آئی برسر اقتدار تھی اس وقت بھی معیشت کے ایشو کے اوپر جو ہے ایک میثاق کی جو ہے وہ دعوت دی تھی, جس کو رد کر دیا گیا تھا. آج بھی اکانومی کے اوپر جو ہے بالکل باقی سیاست جب آئے گا, الیکشن آئے گا, میدان جو ہے سجے گا, ہر ایک کو حق ہے وہ الیکشن میں حصہ لے, اس کا بنیادی حق ہے. لیکن میثاق جو ہے اگر معیشت پہ ہونا ہے تو بالکل 100% ہم حاضر ہیں. سیاست کو جو ہے اگر ٹائم آؤٹ بھی لینا چاہتے ہیں, اس کو تھوڑی دیر کے لیے معطل بھی ہونا چاہیے. میرے خیال ہے کہ جس وقت اس مصیبت میں ہم پھنسے ہوئے ہیں اس کے لیے بھی بات ہو سکتی ہے. لیکن میں عمران خان تو سیلاب زدگان کی یا جو لوگ تباہ حال ہیں اس وقت ان کی تو کوئی بات ہی نہیں کرتا. وہ تو صبح شام ایک ہی رٹ اس نے لگائی ہوئی ہے کہ مجھے میرا اقتدار واپس دو. اقتدار کا جو نشہ ٹوٹا ہوا ہے وہ اس کو ستا رہا ہے, اور اس میں وہ ایسی باتیں کر رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو سیاسی موضوع جس سیاست جو نہیں بننی چاہیے. بھی اس میں شامل کرو. کہاں نظر آئے ہیں اس سیلاب میں؟
کل رات ہم پہنچے ہیں اور وزیر اعظم اس وقت جو ہے ٹانک اور ڈی آئی خان پہنچے ہوئے ہیں. اور جو کمٹمنٹ ہے سندھ میں ہمارے چیف منسٹر کی، کولیشن کے چیف منسٹر کی، بلوچستان میں بزنجو صاحب ہیں، وہ اپنے دونوں صوبوں میں بڑی تباہی ہوئی ہے، لیکن پنجاب میں اور کے پی میں بھی اللہ معاف کرے لوگوں کا، خصوصاً ساؤتھ پنجاب میں بڑا برا حال ہے. اسی طرح سوات میں اور ڈی آئی خان، ٹانک اور وانا، ان جگہوں پہ بہت برا حال ہے، لیکن کہیں بھی کمٹمنٹ نظر نہیں آ رہی پی ٹی آئی کی گورنمنٹس کی. اعزاز سنگھ یہ بتائیے گا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے آرمی چیف کی گڈری اور توسیع کے معاملے کو ایک دفعہ پھر موضوع بحث بنا دیا، اور ان کی جو حالیہ وضاحت آئی ہے اس میں انہوں نے کہا کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ نئے آرمی چیف کی تقرری عام انتخابات کے بعد نیا منتخب وزیر اعظم کرے. تو اس پر حکومت کی کیا پالیسی ہے، اور بطور وزیر دفاع حکومت کی پالیسی کے حوالے سے بتائیں گے؟ پالیسی جو ہے وہ تو آئین کے مطابق ہے جی. میری کیا پالیسی ہونی ہے یا حکومت کی کیا پالیسی ہونی ہے، یہ پالیسی تو آئین میں آلریڈی ڈیفائنڈ ہے کہ جو بھی سٹنگ وزیر اعظم ہوگا نومبر کے اندر انشاءاللہ تعالی شہباز شریف جو ہے اس کا فیصلہ کرے گا. اور اس میں ایک حسرت ہے عمران خان کی، اللہ تعالیٰ عزت دینے والا ہے، عزتیں چھیننے والا بھی ہے اور دینے والا بھی ہے. اور نواز شریف نے جو ہے وہ 1 2 3 4 دفعہ یہ آئینی جو اپنا فرض ہے نبھایا ہوا ہے، اور آج آنے والے نومبر میں انشاءاللہ تعالی شہباز شریف یہ فرض نبھائے گا. عمران خان کے کہنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ ایک دن بات کرتا ہے، دوسرے دن مکر جاتا ہے، دوسرے دن اس میں جو ہے خود ہی اپنے آپ کی تردید کرنا شروع کر دیتا ہے. لیکن میں آپ سے میری ایک درخواست ہے بڑے ادب کے ساتھ کہ یہ موضوع جس طرح اب زینت بنا ہے میڈیا کی، یہ ماضی میں کبھی نہیں بنا تھا. اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی جو ہے نا وہ نہایت ہی منفی کنٹریبیوشن ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس ادارے کا تقدس جو ہے، اس ادارے کی روایات اس بات کی ڈیمانڈ کرتی ہیں یا اس بات کی متقاضی ہیں کہ اس کو موضوع نہ بنایا جائے. یہ ایک آئینی فریضہ ہے اور اپنے وقت کے اوپر اس کو ادا کر دیا جائے گا. یہ کہنا کہ جی الیکشن کے بعد ہو، الیکشن تو اگست میں ہے اگلے سال، تو تب تک جو ہے وہ ایکسٹینشن دینے کی بھی بات کرتے ہیں. برحال جو بھی وہ بات کرتے ہیں وہ اس چیز کو زیادہ سے زیادہ متنازع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ وہ ایکسرسائز کریں. دیکھیں مجھے ایک بات میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں کہ بہت سے جو ٹیک اوورز ہوئے پاسٹ میں، وہ جن لوگوں کے خلاف جو ہے، جن کا فوجی جو ہے انٹروینشن سے تختہ الٹ گیا، انہوں نے چیف اپوائنٹ کی ہوئے تھے. تو ان کی وفاداریاں جو ہیں فوج کے سربراہ کی، وہ آئین کے ساتھ اور دستور کے ساتھ اور اپنی ادارے کے ساتھ جو ہیں، ان میں کوئی کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے. اگر ان کو گھسیٹا جا رہا ہے اس موضوع کو کسی کنٹروورسی میں، تو میری رائے میں اس سے اعتراض کرنا چاہیے. اس سے ادارے کا بھی اور قوم کا بھی اور سب کا جو ہے وہ نقصان ہوگا. یہ اس کو موضوع نہیں بنانا چاہیے. سیاستدان دست و گریبان ہوتے رہیں، وہ ساری دنیا میں ہوتا ہے، صرف پاکستان میں نہیں ہوتا. وہ ایک سیاست کا حصہ ہے. وہ سلسلہ جاری رہے، قوم کی ضرورت کے مطابق رک جائے تو اچھی بات ہے، نہ رکے تو جاری رہے، کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن اس میں اداروں کو جو ہے وہ کنٹروورسی نہیں جو ہے وہ کریں. مختلف سوشل میڈیا فورمز کے اوپر جو ٹرولز ہیں، مختلف انٹرنیشنل اداروں کو ٹیگ کر کے کہتے ہیں کہ حکومت کو امداد نہ دی جائے کیونکہ اگر مختلف باتیں کی جاتی ہیں. اس حوالے سے گورنمنٹ نے کچھ سوچا ہے کہ ان کے خلاف بھی کوئی قانونی چارجی؟ اور ایک چھوٹا سا سوال، آپ کی ہی ویڈیو کے اندر ایک اہم ویڈیو فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ کی مدت کو 1 سال یعنی اگست سے مزید 23 تک بڑھانے کی باتیں وہ کر رہے ہیں. کہ ایسی کوئی تجویز باقی زیر غور بھی ہے؟ دیکھیں یہ انہوں نے ایک پاسبلٹی یا جو آئینی جو بھی اس کا ایک ہو سکتا ہے اس کی بات کی ہے. مجھے اس کی آئینی جو وہ ہے حیثیت جو ہے اس کے بارے میں مجھے قطعی طور پہ علم نہیں ہے.
کہ کیا اس کی سچویشن ہے. جو سیاست میں میرا ایکسپیرینس ہے، ماضی میں تو اس طرح نہیں ہوا، 30-32 سال کا تو تجربہ ہے میرا، نہیں ہوا، اس لیے میں اس پہ کمنٹ نہیں کروں گا. دوسری جو آپ نے بات کی ہے، دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی امداد نہ کی جائے. یہ پاکستان کی امداد جو ہے یہ میاں شہباز شریف کی یا آپ کی یا میری امداد نہیں ہے، یہ پاکستان کے جو اس وقت مصیبت زدہ لوگ ہیں ان کی امداد ہے. آپ دیکھیں کہ خود غرضی کا کیا عالم ہے. آپ اندازہ لگائیں کہ اس مصیبت اور ابتلا کے دور میں بھی وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کو امداد نہ ملے. اور آج 2 ہفتے کی بات ہے یا 3 ہفتے کی بات ہے، جو خط لکھے گئے تھے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. اور جس طرح پاکستان کو IMF کی جو ہے ریلیز جو ہے روکنے کی کوشش کی وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ نیشنل سیکورٹی اور قومی جو ایک ہمارا وجود ہے اس کے اوپر بار بار اٹیک کیا جا رہا ہے اپنی سیاست کے لیے. یعنی کبھی وہ اداروں کی بات کرتے ہیں، کبھی آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کی بات کرتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ IMF جو ہے یہاں پہ نہ دے، امداد نہ دے، یا ہمیں جو ہے پروگرام ہمارا جو ہے وہ نہ کرے. اور ساتھ ساتھ اب آپ خود کہہ رہے ہیں اور یہ ہر شخص کو پتہ ہے کہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کو جو ہے امداد نہ ملے انٹرنیشنل اداروں کو. اور یہ ٹرول جو ہیں یہ قومی مجرم ہیں جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، اور ان کے اوپر بالکل قانون اور قاعدے کے مطابق کارروائی بھی ہوگی. اور اب تو جو ہے وہ سائبر کوئی خفیہ ایکٹیویٹی نہیں رہ گئی ہوئی. آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے کہ ساری ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ سامنے ہوتی ہیں اور ہر شخص کو پتہ ہوتا ہے. میں اپنے اقتدار کے لیے عمران خان جو ہے پاکستان کو بھی نقصان پہنچانے سے دریغ نہیں کرے گا. وہ بالکل اس چیز میں بلیو کرتا ہے کہ نہ کھیڈاں دے نہ کھیڈن دواں دے. اس کے آگے بھی ایک پنجابی کا ہے، آگے ایکسٹینشن ہے، لیکن وہ نہیں میں کہوں گا. لیکن وہ یہ اس کا ہی ہے کہ نہ کھیڈاں دے نہ کھیڈن دواں دے، کہ اگر میرے پاس اقتدار نہیں ہے تو میں تو پچ پہ لیٹ جاؤں گا اور میں گیم نہیں جاری رہنے دوں گا. اس کو یہ بات بھی بارے میں نہیں ہے کہ PDM کی حکومت جو ہے کو پاکستان کی عوام کی خاطر کو کامیابی حاصل کرے. شہباز شریف جو ہے اس کو بین الاقوامی جو ہے پذیرائی ملے. جن لیڈروں کے متعلق وہ کہتے تھے ہمیں تو کسی نے نہیں بتایا کہ انہوں نے کہا ہم نے آپ کی حکومت کو تیل دینے کی کوئی دعوت کی دی تھی، ہمیں تو کسی نے نہیں بتایا. بات ہوئی ہے وہاں پہ، تیل کی بھی بات ہوئی ہے، گیس کی بات ہوئی ہے، لیکن وہ خط لکھنے والی جو بات کی جاتی تھی وہ کسی نے وہاں پہ نہیں کی. انہوں نے کہا ہے کہ تیل اور گیس جو ہے، گندم کا انہوں نے کہا، روس نے گندم کا کہا ہے کہ ہم گندم آپ کو دے سکتے ہیں کیونکہ آنے والے دنوں میں آپ کو گندم کی قلت ہوگی، ہمارے پاس اتنے ملین ٹن جو ہے گندم ہے، ہم آپ کو گندم دے سکتے ہیں، ہم آپ کو گیس دے سکتے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ جو ساؤتھ سینٹرل ایشیا کے جو وسطی ایشیا کے ممالک ہیں وہاں تک ہماری پائپ لائنز آئی ہوئی ہیں، وہ پائپ لائن جو ہے افغانستان کے ذریعے آپ تک بھی جا سکتی ہیں. یہ باتیں ہوئی ہیں وہاں پہ. لیکن یہ شخص جو ہے ایک طرف جھوٹ بولتا ہے اور دوسری طرف پاکستان کو جو ہے، کیونکہ وہ اقتدار میں نہیں ہے، یا تو یہ ہے کہ 4 سال اس کے پاس اقتدار رہا ہے، وہ کیا لے کے آیا پاکستان کے لیے؟ مہنگائی چھوڑ کے گیا ہے، کرپشن چھوڑ کے گیا ہے. یعنی کرپشن کے ایسے ایسے طریقے اس نے ایجاد کیے ہیں جو پہلے 75 سال میں یا 73 سال میں یا 74 سال میں جس کی مثال بھی نہیں ملتی. اور نہ یہ نہ صرف خود کرپشن بلکہ سارے کے سارے، میں نہیں پرسنل ہونا چاہتا، لیکن آپ دیکھیں ہمیں کہتے ہیں کہ جی وہ کیس بند کرانے کے لیے انہیں اقتدار لیا ہے. اور پنجاب حکومت نے دھڑا دھڑ کیس بند کرنے شروع کر دیے ہیں. اس خاتون کے کیس بند کر دیے انہوں نے، پہلی واردات ہی انہوں نے یہ کی ہے. اور یہ کچھ کہتا ہے پرویز الہی صاحب، کچھ کہتے ہیں. پرویز الہی صاحب تابع داری کی باتیں کرتے ہیں، اسلام کے محافظ ہونے کی باتیں کرتے ہیں، آئین کے محافظ ہونے کی باتیں کرتے ہیں. یہ کبھی کچھ کہتا ہے. آپ مجھے بتا دیں کہ اس کا سٹینڈ کیا ہے، پولیٹیکل سٹینڈ کیا ہے، آپ ڈیفائن کرتے ہیں کیا ہے. خالد صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی عمران خان صاحب جو آپ نے ابھی کنٹینیوٹی میں بات کروں گی کہ کہہ رہے ہیں کہ ارلیئر الیکشن موجودہ جو اگر اکنامک سچویشن دیکھی جائے تو حکومت کے کنٹرول سے بھی ڈالر بائی ہو رہا ہے. IMF کی کس کی بات کی گئی تھی کہ وہ آئے گی تو پھر
डॉलर कंट्रोल होगा, महंगाई चले आप सैलाब को उसको कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, लेकिन क्या हुकूमत ये सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए अर्लियर इलेक्शन या फिर जो आगे अगेन बात हुई है कि आर्मी चीफ को एक्सटेंशन दे सकती है? नहीं, ये ऐसी कोई ऐसा ना कोई प्रोसेस स्टार्ट हुआ है, ना कोई ऐसी तजवीज़ है। इस वक्त कोई प्रोसेस स्टार्ट ही नहीं हुआ, इसलिए इसके ऊपर मैं समझता हूँ कोई मेरा बोलना जो है वो बनता ही नहीं है, कमेंट करना भी नहीं बनता। ये तो इस वक्त जो किताबों में बात है वही बात है, बाकी प्रोसेस तो कोई नहीं स्टार्ट हुआ। सर शुक्रिया। जिस तरह आपने फरमाया कि और ये सबने देखा भी है कि शौकत तरीन साहब ने IMF प्रोग्राम को रुकवाने की बातें की, इमरान खान साहब आर्मी चीफ की तैनाती को मुतनाज़िर ना रहे, होना तो ये नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में मौजू होना चाहिए था, लेकिन चूँकि अभी तक वहाँ पे नहीं गया, आप इंडिया भी दे चुके हैं कि इसके खिलाफ कार्रवाई होगी। अहम जो ये हैं खान साहब हैं या शौकत तरीन हैं, जो दीगर रहनुमा हैं, उनके खिलाफ आप कार्रवाई का आगाज़ कब तक करेंगे? दूसरा सर मेरा सवाल ये है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के हवाले से कोई फैसला नहीं हुआ, जिसके बाद मार्केट में बड़ा तजर्जुल है। मैं वज़ीर आज़म साहब जाने से पहले, बरतानिया जाने से पहले इसके मुताबिक कोई फैसला करके जाएंगे या ये अभी तक मामला लटका रहेगा? शुक्रिया। देखें, जो पहली आपने बात की है कि जो नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से मैं आपकी बात की तईद करता हूँ कि इसकी मीटिंग जो है, ये बातें जो है वहाँ पे आनी चाहिए। जो मसले मसाइल जो है नेशनल सिक्योरिटी के हैं, बिल्कुल मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ। इंशाल्लाह ताला प्राइम मिनिस्टर साहब वापस आते हैं तो ये नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग भी होगी और ये मसले वहाँ पे बिल्कुल इनका कोई ना कोई ज़ेर बहस भी आएंगे, ये एजेंडे पे भी होंगे। लेकिन आपने बिल्कुल सही कहा कि एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, आप बहुत से ऐसे वाक़यात गिन सकते हैं जो इक़्तिदार के जाने के बाद जो है इमरान खान ने जो वारदातें की हैं, जिससे नेशनल सिक्योरिटी जो है वो जेपरडाइज हुई है या वो ख़तरे में पड़ी है। इकनॉमिक जब इनसिक्योरिटी आप क्रिएट करते हैं तो डेफिनेटली जो है वो नेशनल सिक्योरिटी भी उसके साथ जो है लिंक्ड है। ये दो अलग-अलग बातें नहीं बल्कि एक ही बात है। और हर लिहाज से मैंने ये सियासत के अंदर ये कभी नहीं देखा कि आप ये एटीट्यूड अपनाएं कि इक़्तिदार मेरे पास नहीं है तो मुल्क तबाह हो जाए, कौम जो है वो भाड़ में जाए और सैलाब वाले जो है वो मेरा मसला नहीं है। तो ये सारी बातें जो है पहले कभी भी किसी ने अगर नहीं भी की तो कम से कम ज़मानी जमा खर्च जो है ज़रूर करते थे। लेकिन ये शख्स जो है इतना पागल हुआ है इक़्तिदार हाथ से जाने की वजह से कि मेरा ख्याल है कि उसका इस वक्त ज़हनी तवाज़ुन भी और उसके लोग भी वो ये ढूंढते रहते हैं कि मियाँ शहबाज शरीफ ने वहाँ पे समरकंद में पहले खाया है, चखा और या आखिर में चखा है, या नोट्स किसने लिए हैं या नोट्स किसने लिए हैं। तो ये आप पैटिनेस देखें, वो तस्वीर किसी ने छाप दी है, ये नोट्स लेने वाले हमारे साथ भी बैठे हुए थे। तो आप पैटिनेस देखें, उनका घटियापन देखें कि किस किस लेवल तक ये लोग जा सकते हैं। खुदा न खास्ता जब आप मुल्क को बड़ा मुश्किल वक्त हम पे भी आया है, आजमाइश के वक्त जो है आए हैं, अल्लाह ताला ने उन आजमाइशों से निकाला है और अल्लाह ताला महफूज रखे। लेकिन हमने कभी जो है अल्हम्दुलिल्लाह कभी नवाज शरीफ ने, शहबाज शरीफ ने और उनके जो वर्कर्स हैं हमारी पार्टी के, हमने कभी भी पाकिस्तान की या पाकिस्तान के अवाम की या पाकिस्तान की मईशत की खुदा न खास्ता तबाही की बात नहीं की। अल्हम्दुलिल्लाह नवाज शरीफ को जो है फांसी की सजा तक पहुंचाया गया जनरल मुशर्रफ के वक्त। उसके बाद जो है उसको डिस्क्वालीफाई किया गया, 10 साल कैद की। अब वही कानून और कायदे अप्लाई करें ना जिन पे नवाज शरीफ जो है, जिस तराजू पे नवाज शरीफ को तोला गया था उस तराजू में अब तोले ना इन लोगों को भी, जो इस वक्त जो है नवाज शरीफ से कहीं ज्यादा। नवाज शरीफ ने कोई ऐसी बात नहीं की थी जिससे कोई ऐसा शायबा भी हो कि जिसमें मुल्क की सलामती या मुल्क के वजूद को जो है या मुल्क के जो एग्जिस्टेंस है या इकॉनमी जो है उसकी तबाह हाली की बातें की जाएं। ये शख्स रोजाना बातें करता है। नवाज शरीफ ने कभी आर्मी चीफ की या कोई ऐसी अपॉइंटमेंट जो है
جس کا ایک تقدس ہے اس کو جو ہے وہ موضوع بحث نہ بنایا، بحث کا موضوع نہ بنایا. کبھی کوئی بندہ ریکارڈ پہ یہ بات بتا دے. ہم نے تقریریں کی، میں نے کی، اور لوگوں نے بھی کی، لیکن اس وقت فوج جو ہے حکمران تھی. آج جو ہے جو باتیں کی جا رہی ہیں، ایک جمہوری حکومت ہے، پارلیمنٹ ہے، آئین ہے، عدالتیں ہیں، اور باتیں ایسی کی جا رہی ہیں جیسے میرا نہیں خیال کہ جو پاکستان کے متعلق یہ پلاننگ کرتے ہیں، یہ گفتگو کرتے ہیں، یہ ان کے ٹرول کرتے ہیں، یہ ان کی قیادت کرتی ہے، یہ تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک انعام ہے بھارت کے لیے کہ ہمارے اندر سے ہمیں تباہ کرنے والے لوگ جو ہے وہ نکل پڑے ہیں. پیٹرول پرائسز کا میرے پاس لیٹسٹ نہیں ہے، لیکن پیٹرول پرائسز جو ہے میں آئی کین چیک، اینڈ میں کوئی ایسی اسٹیٹمنٹ نہیں دینا چاہتا جس سے جو پیٹرولیم منسٹری جو ہے وہ اس کی کوئی تردید ہو یا میری بات سے کوئی یہ میں آئی ایم سوری میں میرے پاس لیٹسٹ نہیں ہے اس کا. آخری سوال ہے پیام صاحب جی این این سے. خواجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک تو آپ کی تنقید جو ہے وہ براہ راست عمران خان پہ نظر آ رہی ہے، لیکن آپ کی جماعت کے اندر سے بھی یہ آوازیں آ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب ہیں وہ لاڈلے پلس ہیں اور ان کے خلاف اس طرح سے کارروائی نہیں کرنے دی جا رہی جس طرح کہ آپ کی جماعت کے لوگوں کے خلاف ہوئی. آپ نے بھی ابھی یہ کہا کہ جس طرح نواز شریف صاحب کو جس طرح ٹارگیٹ کیا گیا اب بھی کریں نا عمران خان کے ساتھ اسی طرح نمٹیں. تو کہیں نہ کہیں یہ تاثر آ رہا ہے کہ شاید آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فوج جو ہے وہ ابھی بھی پس پردہ عمران خان نہیں، میں قطعی طور پہ یہ بات نہیں کہہ رہا. میں تو کہتا ہوں کہ صرف صاف بات کروں گا کہ قانون اور قاعدہ جس طرح ہماری کتابوں میں موجود ہے سب پہ وہی اپلائی ہو، اس میں 19-20 کا فرق بھی نہ ہو، چاہے وہ عمران خان ہے یا میں ہوں یا میاں نواز شریف ہے یا شہباز شریف ہے. قانون اور قاعدہ بغیر کسی زیر زبر کے بھی فرق کے سب پہ ایک جیسا اپلائی ہونا چاہیے. اور جو قانون جو ہے اس کا ایک بہت بڑا سورس جو ہے وہ عدالتوں کے اپنے فیصلے ہوتے ہیں. میں نے قانون پڑھا ہوا ہے، قانون بنانے والوں میں بھی میرا نام شامل ہے، کہ سب سے ان کے اپنے فیصلے جو ہیں بہت بڑا سورس ہوتے ہیں. عدالتی فیصلے، لیجسلیشن، یہ ساری جو ہے نا یہ قانون کا سورس ہیں. تو وہ اپنے فیصلے ہوتے ہیں. ماضی کے فیصلے جو ہیں وہ سامنے رکھنے چاہیے. اگر وہ فیصلے جو ہیں وہ قانون اور قاعدے کے مطابق نہیں تھے تو اس کا بھی کوئی سدباب ہونا چاہیے جو ہے. تھینک یو سر. تھینک یو، بہت شکریہ.